अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। रिएक्शन विद सायरा के चैनल में स्वागत है आप लोगों का। आज हम ऐसी बहन की कहानी सुनेंगे जो सऊदी अरब गई अपनी मजहब की दावत देने, लेकिन वो कुछ ऐसी बातें सुनी तो वो खुद ही मुसलमान हो गई। तो आइए हम उन बहन की कहानी उन्हीं की मुँह ज़बानी सुनते हैं। तो शुरू करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से। हमारी पूरी जिंदगी चर्च के गिर्द घूमती थी। मैं कहूंगी कि जीसस मेरे बेहतरीन दोस्त थे। मैं काम के सिलसिले में सऊदी अरेबिया गई और मेरा इरादा उन्हें ईसाईयत सिखाने का था। हमारी दावत कबूल करने और यहाँ आने के लिए बेहद शुक्रिया। टुवर्ड्स एटर्निटी में हमें आपको अपने साथ देखकर इंतहाई खुशी हो रही है। सबसे पहले हमें बताइए सिस्टर डेजी कौन है? क्या आप मुख्तसरन अपनी जिंदगी से मुतालिक बताएंगी? वालेकुम अस्सलाम ब्रदर, मुझे यहाँ मदु करने का शुक्रिया। मेरा नाम डेजी है और मैं इस्लाम कबूल कर चुकी हूँ। मैं जनूबी कैलिफोर्निया में पली बढ़ी। मैंने अपना ज़्यादा वक्त समंदर में सर्फिंग और घुड़सवारी में गुजारा। मेरा खानदान कैथोलिक था। हम एक मजहबी आयरिश कैथोलिक खानदान में परवान चढ़े। मेरी बहन दरअसल थर्ड ऑर्डर कार्मेलाइट नन थी। मेरे चंद चचा पादरी हैं। मैंने तकरीबन 20 साल पहले इस्लाम कबूल किया और अल्हम्दुलिल्लाह तब से अब तक बेहतर मुसलमान बन रही हूँ इंशाल्लाह। ईमान के लिहाज से आपकी जिंदगी कैसी थी? आप किस पर ईमान रखती थी? उस वक्त का माहौल कैसा था? इससे पहले मैं हमेशा जीसस या मरियम से दुआ करती थी और रोज़री पढ़ती थी, यानी ये तस्बीह जैसी होती है, लेकिन ये मरियम से दुआ करना होता था जो बिल्कुल मुख्तलिफ था। और मेरा जीसस के साथ एक रिश्ता बन गया था। मेरे खानदान ने चंद चर्च भी तामीर किए। हमारी पूरी जिंदगी चर्च के गिर्द घूमती थी। कैटेकिज्म, सीसीडी, कॉन्फर्मेशन क्लासेस जाना, नौजवानों को तालीम देना और इसी तरह की सरगर्मियाँ। उस वक्त मेरी सबसे अच्छी सहेलियाँ नन्स थीं। मुझे सिखाया गया था कि जीसस खुदा है और ये तीन एक हैं, यानी जीसस, रूहुल कुद्स, ट्रिनिटी का तस्वुर। ज़ाहिर है क्योंकि हम कैथलिक थे। मैं कहूँगी कि हमें सिखाया गया था कि जीसस मेरे बेहतरीन दोस्त हैं। हम हर चीज़ के लिए उन्हीं पर इन्हिसार करते और हर वक्त उनसे बात करते रहते। ऐसी कौन सी बात थी जिसने आपको अपने अकायद पर शक करने पर मजबूर किया? मुझे समझ नहीं आया कि अगर वो खुदा है तो वो मर क्यों रहे थे। खुदा नहीं मरता। मैं हमेशा ये बात समझने से कासिर रही। खुदा अपने बेटे के साथ ऐसा क्यों करेगा? अगर वो खुदा का बेटा है तो फिर उसे तकलीफ क्यों दी? खुदा ने उसे बचाया या वापस क्यों नहीं बुला लिया? मैं बचपन में यही सोचा करती थी, कैसा खुदा है जो अपने बेटे के साथ ऐसा सलूक करे या होने दे। यानी सलेब पर चढ़ाए जाने और ट्रिनिटी के बारे में बहुत सी बातें थी जो मेरी समझ से बाहर थी। आपका इस्लाम की जानिब सफर कैसे शुरू हुआ? मैं कहूँगी जब मैं सऊदी अरब गई। मैं वहाँ अमेरिकन एम्बेसी में काम कर रही थी, जहाँ मुझे एम्बेसी के अमले के लिए एक चाइल्ड केयर कायम करना था। मैं वहाँ गई, लेकिन साथ ही अपने पादरी के साथ भी काम कर रही थी। और जब मैंने उन्हें बताया कि मैं वहाँ जा रही हूँ तो उन्होंने कहा ये ईसाईयत को वहाँ पहुँचाने का बेहतरीन मौका है, क्योंकि हमें वहाँ दाखिला नहीं मिलता। उस जमाने में ईसाइयों के लिए वहाँ जाना वाकई बहुत मुश्किल था। तो उन्होंने कहा तुम ये काम कर सकती हो, हम तुम्हें अरबी में तर्जुमा शुदा बाइबल देंगे और तुम्हें सब सामान मुहैया करेंगे। तुम वो शख्स बन सकती हो जो उन्हें जीसस की मोहब्बत के बारे में सिखाएगी, क्योंकि वो इससे वाकिफ नहीं है। ये एक गैर मुहज़्ज़ब मुआशरा है और उनको कुछ पता नहीं, लिहाजा उन्हें यसू की मोहब्बत और मरियम को जानना होगा। इसी नीयत से मेरा सफ़र शुरू हुआ। मैं इसी मकसद से वहाँ गई और जब मुझे सऊदी लोगों से बात करने का मौका मिला तो मैंने महसूस किया कि अगरचे मुझे कुरान का कुछ इल्म नहीं था, लेकिन उन्हें बाइबल का इल्म था। वहाँ बहुत लोग बाइबल जानते थे। वो सिखाई गई तालीमात से बखूबी वाकिफ थे। उन्हें जीसस के बारे में मुझसे ज्यादा मालूम था। जब मैं उनको जीसस के मौजज़ात बयान करती तो वो अलग मौजज़ात बयान करते। उन्होंने बचपन में बोलने के मौजज़े का जिक्र किया और फिर दूसरे मौजज़ात भी सुनाए। फिर उन्होंने मैरी का जिक्र किया। वो मुझे सूरह मरियम के बारे में बहुत खूबसूरत बातें बताते और खजूर के दरख्त दौरान जिज की वो उससे खजूरें हासिल कर रही थी। और मैं सोचती, अरे ये सब तो बाइबल में है ही नहीं, और ये वही है जिन्हें हम खुदा मानते हैं, जिन पर हम ईमान रखते हैं। यही हमारे मसीहा है, यही यसु मसीह है। तो ये सब कुछ मेरे लिए एक झटके की तरह था जिसने मुझे जगाया। मेरे लिए अपनी बात कायम रखना मुश्किल हो गया, इतना मुश्किल कि मैं सोच भी नहीं सकती। और कभी कभार तो मैं भी दंग रह जाती। मुझे कहना पड़ता, रुको, मैं चर्च फोन करके पूछती हूँ और मैं घर फोन करके पूछती, ये क्या है, ये क्या मौजज़ा है? वो कहते ऐसा कोई मौजज़ा नहीं है, जीसस ने बचपन में बात नहीं की। मैं कहती नहीं, उन्होंने कहा है, ये उनकी किताब में लिखा है। और वो हैरान होते, क्या? यानी उन्हें भी इल्म नहीं था। ये तब की बात है जब ना लोग मुझे जानते थे, ना ही इंटरनेट मौजूद था। ये 80 की दुहाई की बात है। तब हमारे पास सेल फोन्स वगैरह नहीं होते थे, यानी उस वक्त जानने का कोई मुनासिब तरीका नहीं था।
जब आप पहली बार सऊदी अरब गई तो क्या आपने काबा देखा? मैंने दोबारा फोन किया अपने घर, चर्च और पादरी को और कहा यहाँ ऐन वस्त में एक डब्बा सा है जिसके गिर्द लोग चक्कर लगा रहे हैं और चाहते हैं कि मैं भी जाऊँ। मैंने यही कहा, माफ कीजिएगा क्योंकि मैं नहीं जानती, ये लोग गोल चक्कर लगा रहे हैं और चाहते हैं कि मैं भी देखूं। तो मेरे पादरी ने कहा, नहीं नहीं नहीं, ये लोग गलत है, ये इब्राहिम का घर नहीं है, नहीं नहीं, ये जगह ही गलत है, मत जाना, ये बिल्कुल बेमायने बात है। और मैंने कहा, अच्छा शुक्रिया। मुझे डिनर्स पर बुलाया जाता, मुख्तलिफ डिनर्स पर और घूमने फिरने की जगहों पर। अक्सर नमाज का वक्त होता था, अजान होती तो मैं अपनी रोज़री निकालती और वो भी अपनी तस्बीह निकालते और हम दोनों इसी तरह ये सब शुरू हुआ। मैंने पूछा कि आपको रोज़री का पता है, कभी सुना है इसके बारे में? तो वो कहते सेम सेम, क्योंकि हमारी अंग्रेजी और अरबी कमज़ोर थे, बस वो कहते सेम सेम। मैंने कहा ठीक है, तो हमारे पास सेम सेम है। फिर मैं उनसे जीसस के बारे में बात करने लगी। वो बोले, हम जानते हैं ईसा को, ईसा बिन मरियम। और मैं हैरान रह गई, क्या आप लोग उनका मुख्तलिफ नाम ले रहे हैं मगर शायद शख्सियत एक ही है। और फिर मुझे पता चला कि शायद यही उनका असल नाम है। मुझे बहुत हैरानी हुई क्योंकि मुझे कहा गया था कि वो जीसस को नहीं जानते, मगर मगरिबी दुनिया में जो हमें समझाया जाता है वो कुछ इस तरह है कि औरतें जुल्म का शिकार हैं, दबाव में हैं, वो बाहर निकलना चाहती हैं, उनके पास कोई इख्तियार नहीं वगैरह। मुझे लगा कि मरियम के मामले में भी कहानी कुछ और ही थी कि औरतें दबाव में नहीं थी, ना ही उन पर जुल्म हो रहा था, उन्हें वहाँ रहना पसंद था, वो अपनी जिंदगी से खुश थी, उन्हें सब कुछ पसंद था, अपनी जिंदगी, अपने इतराफ, सब कुछ। और मुझे ये सुनकर बहुत हैरत हुई क्योंकि मैं सोच रही थी कि बेचारी खवातीन, इन्हें मैरी को जानना चाहिए ताकि ये आजाद हो सकें, लेकिन वो दबाव में नहीं थी बल्कि खुश थी। शायद हमसे ज्यादा खुश थी, मैं तो यही कहूंगी। मैं अमरीकी खवातीन को इसी तरह समझाया करती थी कि वो ज्यादा आजाद थी, उनकी जिंदगी वाकई बेहतर थी। जो कुछ मैंने यहाँ सीखा था वहाँ जाकर रही तो सब उलट निकला, बिल्कुल मुख्तलिफ। लोग बहुत ही शफीक, मेहरबान, मोहब्बत करने वाले, मेहमान नवाज और फयाज थे और वो मुझसे ज्यादा इल्म रखते थे, नमाज में बहुत पाबंद थे, दिन में 5 बार नमाज पढ़ते, चाहे कुछ भी हो। मैं वापस तो ईसाई ही आई लेकिन कुछ भी वैसा ना रहा। यूं लगा जैसे वहाँ मेरे दिल में एक बीज बो दिया गया हो और वो बीज कभी खत्म ना हुआ, जितना मैंने कोशिश की। और ये एक तवील आजमाइश थी। फिल्म देखी, कुछ मनाजिर देखे। मेरी एक दोस्त के पास द मैसेज नामी फिल्म थी और मैंने उसका आधा हिस्सा देखा। ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में थी और मैं हैरान हुई, मोहम्मद, मैंने तो कभी सुना नहीं। ये काफी पुरानी बात है। मैं सोचने लगी ये मोहम्मद कौन है, और मैं वो फिल्म देखती रही और फिल्म से मोहब्बत हो गई। मैं इतनी पुरजोश हो गई कि दौड़ी दौड़ी घर गई। मैंने कहा फिल्म रोको, मैं वापस आती हूँ, मुझे अपने घर वालों को लाना है। मैं दौड़ती हुई अपने माँ बाप और खानदान को बताने गई और मुझे उधर जाने से रोक दिया गया। मैं फिल्म का दूसरा हिस्सा कभी नहीं देख सकी। फिर मैंने अपने वालिदैन की बात मानी और वापस चर्च चली गई। लेकिन वो चीज़ मेरे दिल में बैठ गई कि ये मोहम्मद नाम का शख्स कौन है। जब मैं वापस आई तो मेरे खानदान ने मुझे राहिबों के पास ले जाना शुरू किया क्योंकि वो खौफजदा हो गए थे कि मैं मुसलसल मोहम्मद की बातें कर रही हूँ। मैं कहती ये वही शख्स है जिसका मैंने तुम्हें बताया था जब मैंने वो फिल्म देखी थी, और वो वाकई हकीकी है। मैंने देखा है और ये कुछ बहुत बड़ा है, ये मामूली नहीं है, ये बड़ी चीज है जो इस्लाम कहलाती है। गए, मेरा खानदान गुस्से में आ गया, डर गया। मेरी बहन जो नन थी मुझे मुख्तलिफ पादरियों के पास ले गई, बड़े से बड़े यानी बिशप और कार्डिनल तक। उसने एक भारतीय राहिब को ढूंढा जो मुसलमानों के साथ रहा था और मुसलमानों के साथ स्कूल गया था। उसने कहा ये तुम्हें समझा देगा कि ये सब कुछ ठीक नहीं है। मैं 7 साल तक हर हफ्ते उसके पास जाती रही, बहस करती रही। मैं उससे मोहम्मद के बारे में बात करती और वो कहता तुम एक पागल शख्स की पैरवी क्यों करना चाहती हो, नाउजुबिल्लाह। मैं रात को सोती और सुबह उठकर कहती यही सच है, तुम दुरुस्त रास्ते पर हो, आगे बढ़ो, पीछे न हटो। तो फिर मैं हर हफ्ते राहिबों के पास जाती और उन्हें बताती जो कुछ मैंने वहाँ रहकर सीखा था। मुझे अंग्रेजी जबान में कुरान मिला और उनके पास एक बड़ी लाइब्रेरी थी, लेकिन उनके पास कुरान नहीं था। तो मैंने सोचा शायद ये उनकी लाइब्रेरी के लिए अच्छा हो। मैं उनके लिए कुरान लेकर गई, लेकिन वो बहुत नाराज हो गए और कुरान उठाकर मुझ पर फेंक दिया और बोले तुम इस सब को छोड़ोगी नहीं, तुम्हारे साथ आखिर मसला क्या है, तुम्हें इसे अपने दिमाग से निकालना होगा। ये सब बहुत मुश्किल था। बाद में वो राहिब सख्त बीमार हो गया, उसे बहुत भयानक कैंसर हो गया। ये बहुत अफसोसनाक था। उसने मुझसे माफी मांगी। मरने के वक्त उसने कहा मैंने जो कुछ तुम्हारे साथ किया मैं उस पर शर्मिंदा हूँ, और बोला सब इंसान अच्छे होते हैं, चाहे वो ईसाई हो, यहूदी या मुसलमान हो। अच्छे बुरे लोग सब जगह होते हैं और मैं अपने किए पर शर्मसार हूँ। ये उस राहिब से मेरी आखिरी मुलाकात थी। मेरे वालिदैन गुजर चुके थे और उन बरसों में मैं राहिबों के साथ रही। मेरे वालिदैन चल बसे, वो राहिब भी गुजर गया, मेरा पादरी गुजर गया, मददगार राहिब डीकन का इंतकाल हो गया। उन दिनों जब मैं बार बार आ जा रही थी मैंने अपने कई प्यारे खो दिए। मैं एक के बाद एक मौत का सदमा सह रही थी।
پھر ایک آخری واقعہ ہوا. میری بہن جو نن ہے مجھے ایک اور خاص پادری کے پاس لے گئی. وہ بہت پختہ ارادے والی اور سخت مزاج تھی. خیر میں فادر ٹام کے پاس گئی. وہ لوگ باہر انتظار کر رہے تھے اور اس نے دروازہ بند کر کے کہا جانتی ہو کیا ہو رہا ہے؟ تمہیں تمہارا خاندان یہاں کیوں لایا ہے؟ میں نے کہا کیونکہ میں عرب میں رہی، میں وہاں گئی تھی. میں نے اسے وہی سب بتایا جو میں نے آپ کو بتایا تھا. اور وہ بس تھوڑا پیچھے ہو کر بولے ہو سکتا ہے میں چرچ میں اپنا عہدہ کھو بیٹھوں مگر مجھے یہ کرنا ہی ہوگا. شاید میں مشکل میں پڑ جاؤں لیکن تمہیں اپنے دل کی سننی چاہیے. تمہیں وہی کرنا چاہیے جو خدا تمہیں حکم دے، نہ کہ میری، نہ اپنی بہن کی، نہ ہی راہبوں کی. پھر وہ کچھ اور بولا. اس نے کہا نہ کارڈنل، نہ ڈیکن، یہاں تک کہ اگر پوپ خود بھی کہے، لیکن اگر خدا تمہیں کچھ اور کہے تو تمہیں خدا کی بات ماننی ہے. اور میں نے کہا اوہ خدایا شکریہ، واقعی آپ یہ سب کہہ رہے ہیں؟ وہ بولا مگر اب مجھے کہنا ہی ہوگا کیونکہ میں خدا کے سامنے جواب دے ہوں. اور یہ سب سے بہترین بات تھی. کتنا عظیم انسان تھا وہ جو اس نے اتنا بڑا قدم اٹھایا. تب میں نے جانا کہ اب مجھے یہ سب کرنا ہے. پھر میں نے آہستہ آہستہ اسلام کی طرف سفر شروع کیا. میرے پہلے 2 بیٹے، میرے 4 بیٹے ہیں، میں نے انہیں کیتھولک طریقے سے پالا. وہ کیتھولک تھے اور بعد کے 2 بیٹے مسلمان بنے تو وہ میرے ساتھ شامل ہو گئے. بعد کے 2 میرے ساتھ مسلمان ہوئے. ہم ایک فلسطینی مسجد میں گئے. میں نے ان سے کہا مجھے نہیں معلوم یہ سب کیسے کرنا ہے، ہمیں کچھ نہیں آتا. میرے ساتھ میرے 2 چھوٹے بیٹے ہیں، ہم مسلمان ہونا چاہتے ہیں، ہمیں نہیں پتا اسلام میں نماز کیسے پڑھتے ہیں یا کہاں سے شروع کریں. ہم تھوڑے گھبرائے ہوئے تھے تو امام صاحب نے کہا میرے پاس آپ کے لیے ایک بہترین خاتون ہے. اور وہ ایک ذرا سخت مزاج سی خاتون کو لے آئے. میں نے اسے دیکھا اور دل میں کہا اوہ نہیں. اور جب اس نے مجھے دیکھا تو وہ بھی بولی اوہ نہیں. تو امام صاحب بولے ہاں آپ دونوں ساتھ ہی رہو گے. اور پھر وہ سیدھا ہمیں جائے نماز والی جگہ پر لے گئی اور حقیقتاً اس نے ہمارے سروں کو پکڑ کر زمین پر جھکا دیا اور کہا یہی ہے نماز، اس طرح سجدہ کیا جاتا ہے. وہ پہلا موقع تھا جب میرا ماتھا سجدے کے لیے زمین پر لگا. اور یہ لمحہ بہت عظیم تھا کیونکہ میں بس روتی رہی، میں اٹھ ہی نہیں سکی. اور اگر اس مضبوط فلسطینی عورت نے میرا سر جھکایا نہ ہوتا تو شاید میں آج یہاں نہ ہوتی. کیا آپ بتا سکتی ہیں کہ سجدے میں کیسا محسوس ہوا؟ اور جب آپ نے پہلا سجدہ کیا تو دل و دماغ میں کیا چل رہا تھا؟ انکساری، عاجزی، خاکساری، بے حد عاجزی کا احساس تھا. میں سوچتی رہی واہ چرچ میں تو میں نے کبھی ایسا نہیں کیا. سر کبھی زمین پر نہیں ٹکاتے. راہب سجدہ کرتے تھے اور زمین پر لیٹ جاتے تھے لیکن عام لوگ ہی نہیں کرتے تھے، بس گھٹنے ٹیکتے یا کرسی پر بیٹھتے. سب کچھ حرام دہ ہوتا تھا لیکن جب آپ اپنا ماتھا زمین پر رکھتے ہیں تو وہ اللہ کے سامنے حقیقی عاجزی ہوتی ہے. آپ نے 7 سال تک کیسے ایمان قائم رکھا پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قرآن اور اسلام پر، جبکہ ہر طرف سے پروپیگنڈا تھا؟ میرا خیال ہے جب اللہ آپ کو پکارتا ہے، جب وہ لمحہ آتا ہے، جب اللہ آپ کو چنتا ہے تو آپ کے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں ہوتا. میرے خیال میں پھر آپ پوری دنیا سے لڑ سکتے ہو اور آپ وہی بنو گے جو آپ کو بننا ہے. گھر والے مشکل تھے لیکن چرچ کا سامنا اس سے زیادہ مشکل تھا. سچ یہی ہے، آپ سچائی کے خلاف کھڑے نہیں ہو سکتے. کیا آپ کے گھر والوں یا قریبی لوگوں میں سے کوئی اور بھی مسلمان ہوا؟ جی ہاں، میرے خاندان میں سے ایک فرد نے اسلام قبول کیا. میری بیٹی جسے میں نے کیتھولک مذہب میں پالا تھا وہ کبھی مسلمان نہ ہوتی. یہ واقعی مشکل تھا کیونکہ مجھے لگتا تھا کہ میں نے اسے کیتھولک مذہب میں اچھا پروان چڑھایا اور اس کی پوری زندگی اسی میں گزری تھی. میری بیٹی میرے بیٹے کی گریجویشن پر آئی تھی. ہم گریجویشن کی تیاری کر رہے تھے تو اس نے کہا میں کلمہ پڑھنا چاہتی ہوں. سچ میں اس نے کہا کہ چھوٹے بھائیوں کو اسلامی طرز زندگی میں بڑھتے دیکھ کر اس کا دل بھی کلمہ پڑھنے کو چاہا. صرف ان کی زندگی کو دیکھ کر وہ متاثر ہوئی بالمقابل ان 2 بچوں کے جنہیں کیتھولک مذہب میں پالا گیا. اس نے اندازہ کیا کہ پرورش کے انداز میں کتنا فرق ہے، بہت الگ تھا. آپ کے خیال میں اسلام قبول کرنے والا اپنے خاندان کو اسلام کیسے سمجھائے؟ میرے خیال میں وہ ڈرتے ہیں. زیادہ تر لوگ جن سے اب تک میری ملاقات ہوئی ہے وہ خاندان کو بتانے سے ڈرتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ آپ کو اس پر توجہ دینی چاہیے کہ خاندان سے ڈرنے کے بجائے اللہ سے ڈرے. بات سیدھی سی ہے نا؟ اور میرا نہیں خیال کہ زیادہ تبلیغ کرنا کوئی اچھا طریقہ ہے. میرے نزدیک آپ کی مثال آپ کا طرز زندگی ہے، جو آپ کرتے ہو، کیسے پیش آتے ہو اپنے گھر والوں سے. مسلمان ہونے کے بعد آپ کو خاندان سے پہلے سے بھی بہتر سلوک کرنا چاہیے، رائٹ؟ آپ کا برتاؤ پہلے سے بہتر ہو. اور جب وہ یہ سب دیکھتے ہیں جیسے میری بیٹی نے دیکھا کہ بطور مسلمان اب ہمارا طرز زندگی کیسا ہے، ہمارے بھائی کیسے اسلامی ماحول میں پروان چڑھ رہے ہیں، تو اس کا اثر تبلیغ سے کہیں زیادہ ہوتا ہے. کیونکہ بعض اوقات باتیں صرف باتیں ہی رہ جاتی ہیں، خاص طور پر وہ لوگ جو دوسری طرف ہیں. انہیں اسے دیکھنا ہوگا تاکہ وہ یقین کریں. کیا آپ نے کبھی ایسا کوئی خاص واقعہ محسوس کیا ہے جس میں آپ کو اللہ سے خاص تعلق کا احساس ہوا ہو؟ ہاں، ایک واقعہ تو فوراً ذہن میں آتا ہے. جب میں سعودی عرب میں طائف میں تھی
اور پہاڑی علاقے میں گھوم رہی تھی. میں ایک چرواہے کے ساتھ اکیلے ہی پہاڑ پر چڑھ رہی تھی اور ایک دم سے مجھ پر ایک عجیب سی کیفیت طاری ہو گئی. میں اسے بیان نہیں کر سکتی. میں بھاگ کر قریبی کسی ہوٹل کی تلاش میں گئی تاکہ اپنے گھر فون کر سکوں اور انہیں بتا سکوں کہ اس سرزمین میں کچھ خاص ہے, اس مٹی میں کوئی راز ہے, وہی مٹی جہاں سے شاید انبیاء اٹھائے گئے, جو ہمیں امریکہ میں محسوس نہیں ہوتا. میں نے اپنے والد کو یہ بتایا اور کہا, بابا یہاں کچھ ہے جو الفاظ میں بیان نہیں ہو سکتا, جو امریکہ میں نہیں ہے لیکن یہاں ہے. اور میرے والد نے کہا, یہ خدا ہے. اور میں بس حیران رہ گئی. اسی وقت اذان کی آواز آنے لگی. مجھے اس وقت یہ پتا نہیں تھا کہ یہ کیا تھا, اور ہر طرف سے الگ الگ اذانیں سنائی دے رہی تھی, بہت ساری اذانیں ایک ساتھ. میں پہاڑ کی چوٹی پر تھی اور وہ لمحہ بہت ہی حسین تھا. ہر طرف سے آتی ہوئی اذانوں کی آواز, چرواہے کو اپنے ریوڑ کے ساتھ دیکھنا اور پہاڑ کی بلندی پر ہونا, واو, یہ بہت اثر انگیز ہے. یہاں ایک ایسی چیز ہے جو ہر کسی کے پاس ہونی چاہیے, ہر کسی کے پاس. اور بس میں یہ سوچتی رہی کہ امریکہ کو اس کا علم ہونا چاہیے. انہیں ابھی اس کا پتہ نہیں ہے. اسلام قبول کرنے کے بعد جیزس اور میری آپ کے لیے کون ہے؟ اسلام قبول کرنے کے بعد میرے لیے اب جیزس خدا نہیں تھے. خدا تو خدا ہے, کیونکہ مجھے یہ ممکن نظر نہیں آتا تھا. میرے لیے یہ ناقابل فہم تھا کہ جیزس خدا ہو اور خدا جیزس. پھر تو دو طاقتوں والے ہو گئے اور کسی ایک کو اختیار میں ہونا چاہیے, رائٹ؟ تو وہ صرف خدا ہی ہو سکتا ہے. یہ تو کامن سینس ہے. اسلام میرے لیے کامن سینس پر مبنی تھا, اور مجھے یہ بھی محسوس ہوا کہ مجھے جیزس کو نبی کے طور پر ماننا چاہیے, ایک بہت معزز نبی علیہ السلام. اور آج بھی میری ان سے محبت اور عقیدت ویسی ہی گہری ہے. لیکن میں ان سے دعا نہیں مانگتی, میں اس ذات سے دعا مانگتی ہوں جس سے وہ مانگتے تھے. اور میری کے لیے میرے دل میں بے حد احترام ہے. اور جب میں نے قرآن میں سورہ مریم پڑھی اور سنی تو بس آنکھیں بھر آتی ہیں, رونا آ جاتا ہے. یہ قرآن کی سب سے خوبصورت سورہ ہے. آپ عیسائیت تک میں اسے نہیں پا سکتے جب تک کہ جان نہ لو اور اسے پڑھ نہ لو. اور جیسا میں نے کہا, ان لوگوں سے بات کریں جو اسے جانتے ہیں, یعنی مسلمان. آپ کو لگے گا کہ آپ نے کچھ کھویا نہیں, آپ بس حاصل کر رہے ہو. آپ اور بھی زیادہ خوبصورت معجزات پا رہے ہو. اور پھر میرا خیال تھا کہ کیونکہ جیزس نے تو ہمارے لیے سب کچھ کر دیا ہے, تو پھر ہر کوئی گناہ کرے گا اور کہے گا کہ تو ٹھیک ہے, اٹس اوکے, جیزس تمہارے لیے قربان ہو گئے. تو یہ چیز بھی بہت الجھاتی تھی. میں کہوں گی کہ یہ الجھن ہمیشہ رہی, لیکن وہ کہتے تھے بس ایمان رکھو, ایمان رکھو. کیا آپ نے یہ سوال اپنے پادریوں سے کیے؟ اوہ ہاں, اور انہوں نے, میں بہت شرمیلی تھی, زیادہ سوال نہیں کرتی تھی, لیکن جب کبھی کرتی تو کچھ باتیں ان سے کرتی تھی جنہیں میں سمجھ نہیں پاتی تھی. اور وہ کہتے بس اندھا یقین رکھو. وہ اسے غیب یا نامعلوم کہتے تھے. بس ایمان رکھو, سوال نہ کرو. تو میں یہی کرنے کی کوشش کرتی تھی. اور اگر آپ, یہ بھی ایک بات تھی کہ اگر آپ سوال کریں تو وہ کہتے بس اندھا یقین رکھو, تمہارا ایمان کمزور ہے. جبکہ اسلام اس کے برعکس ہے. اسلام سوال کرنے کی حوصلہ افزائی کرتا ہے. تو جیزس سے متعلق جو باتیں تھیں اور ٹرینٹی کو لے کر جو الجھن تھی جو میں نے آپ کو بتائیں, انہوں نے مجھے یہی کہا. اگر کوئی ایسا ہی آپ سے پوچھے کہ آپ نے جیزس اور میری کو کیوں چھوڑا اور مسلمان کیوں ہوئی؟ میں نے نہیں چھوڑا. میں انہیں بتاؤں گی کہ میں نے نہیں چھوڑا, بلکہ مسلمان ہو کر میں نے انہیں اور بہتر جانا اور ان سے زیادہ محبت کی. میں دراصل سعودی عرب میں کام کرنے گئی تھی. میں یہ سوچ کر گئی تھی کہ وہاں جا کر انہیں عیسائیت کے بارے میں سکھاؤں گی, لیکن ایسا بالکل نہیں ہوا, بلکہ وہ لوگ مجھے میری ہی عیسائیت کے بارے میں سکھا رہے تھے. وہ میرے نجات دہندہ جیزس کرائسٹ کے بارے میں مجھ سے زیادہ جانتے تھے, اور یہ بات واقعی میرے لیے حیران کن تھی. سچ میں نے سوچا یہ تو بہت بڑے معجزات ہیں جو آپ مجھے بتا رہے ہیں. میں واپس جاتی اور وہ کہتے یہ تو کہیں ہے ہی نہیں, پتہ نہیں تم کیا کہہ رہی ہو. اور پھر میں نے سوچا عیسائی آخر یہ کیسے نہیں مانتے, یہ خدا اور مسیح ہیں, وہ قرآن میں موجود اس معجزے کو کیسے نہیں مانتے. اگر آپ اپنے 18 سالہ خود سے بات کریں تو کیا کہیں گے؟ اوہ, اسلام اسلام اسلام. کم عمری سے ہی شروع کرو, جیسے ہی سچ جان لو اسی وقت شروع کرو. انتظار نہ کرو, بالکل بھی انتظار نہ کرو. ہاں, ایک لمحہ بھی ضائع نہ کرو. جو لوگ اس وقت آپ کو دیکھ رہے ہیں اور اسلام کی طرف مائل ہیں لیکن اپنے گھر والوں یا رشتہ داروں کے رد عمل سے ڈرتے ہیں, تو آپ ایسے شخص سے کیا کہنا چاہیں گی؟ آپ جو کچھ میڈیا میں سن رہے ہو اس پر یقین نہ کرو. خود تحقیق کرو یا مستند ذرائع سے معلومات لو. مسلمانوں سے خود جاننے کی کوشش کرو. ڈرو نہیں, ڈرنے کی کوئی بات نہیں. اگر تم نے شہادت دے دی اور پھر بھی کچھ غلط ہو گیا, جیسے میرے ساتھ ہوا, میں پھر چرچ چلی گئی تھی, اٹس اوکے, اٹس اوکے. شہادت سے ڈرنے کی ضرورت نہیں. یہ صرف برکتیں ہی برکتیں اور رحمتیں لاتی ہے. اور ہم سب تمہارے ساتھ ہیں. ہم سب ایک امت ہیں. ہم سب آپ کی فیملی ہیں. آپ کو لگے گا کہ شاید آپ خاندان کھو رہے ہیں, لیکن تمہیں اس سے کہیں بہتر خاندان ملے گا. مسلمانوں کا ایک ایسا خاندان ملے گا جو اس خاندان سے بھی بڑھ کر ہوگا جو تمہیں اللہ کی طرف سے ملا. ذرا تصور کریں کہ آپ جنت میں پہنچ گئی ہیں انشاءاللہ.
اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد آپ کس سے بات کرنا چاہیں گی؟ जीसस। اور ان سے کیا کہنا چاہیں گی؟ खुदाया ये भी बड़ा मुश्किल सवाल है। मुझे अफसोस है कि आपकी कौम आपको समझ ना सकी और आपने तो सच्चा पैगाम पहुंचाया था, लेकिन लोगों ने उसे गलत ले लिया। मुझे अफसोस होता है, मुझे उनके लिए दुख महसूस होता है, क्योंकि मेरा दिल कहता है कि जीसस ने कभी नहीं कहा था कि उन्हें पुकारो या उनको पूजो, तो मैं बस ये सोचकर खुश हो जाऊंगी कि वो भी मुसलमान हैं और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हैं। और अब सब कुछ वाज़े हो गया है, क्योंकि ईसाइयों के यहाँ मुझे लगता है अभी तक ये वाज़े नहीं है, लेकिन इस्लाम में जीसस की बात वाज़े है। वो एक पैगाम लेकर आए थे, लेकिन वक्त के साथ वो पैगाम बहुत बिगड़ गया, मसख हो गया, और यकीनन ये उनके लिए बहुत मुश्किल रहा होगा। सिस्टर डेजी, आपके जवाबात का, आपकी पुरखुलूस बातों का बहुत शुक्रिया। टुवर्ड्स एटर्निटी में हमें आपकी मेज़बानी करके बहुत खुशी हुई। अल्लाह आपको इस दीन के लिए की गई हर कोशिश का बेहतरीन अजर दे। मुझे बुलाने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह आपको इस काम के लिए और आपकी हर कोशिश के लिए अजर दे। माशाअल्लाह, कितनी प्यारी कहानी थी। बताइए, हमारी बहन ने कलाम पाक पढ़ी और समझी। उसने दावत देने गई थी अपने मजहब की, लेकिन उसने कलाम पाक सुनते ही मुझे पता चला कि देखिए, लोग तो खुद ईसा मसीह और मरियम खुद जानते हैं और सब कुछ पढ़े हुए हैं। तो कलाम पाक से मुझे पता चला कि नहीं, असली खुदा कौन है। तो वही है, इंसान को एक बार कलाम पाक जरूर पढ़ना चाहिए। बहन ने कितनी अच्छी बातें बताई, और उन बहन को पता चला कि बाइबल में तो कुछ लिखा ही नहीं है जो कलाम पाक में लिखा है। बाइबल को तो चेंज कर दिया गया। तो उन्हें पता चला कि अरे असल में तो वो भी नबी है, जैसे हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, वैसे ही नबी वो भी है। उन्हें पता चला कि असल में तो खुदा एक ही है। उन्हें मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पढ़ा तो उन्हें कितनी खुशी महसूस हुई कि वाकई मुसलमान कितनी प्यारी मजहब है हमारा। तो हम बहन सबको एक बार, यह कलाम पाक हमारे लिए नहीं सिर्फ उतरी है, हम मुसलमानों के लिए नहीं, हर एक पूरी सारी कायनात के अल्लाह ने अता फरमाए है कलाम पाक। सबको कलाम पाक पढ़ना चाहिए। बेशक हिदायत देने वाली अल्लाह ताला है। तो फिर आप हमारे वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए, और तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। फिर मिलेंगे दूसरे वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।